यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिलख़ैर वबिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। हर दफ़ा एक हफ़्ते के बाद जब मैं आपसे मिलती हूँ तो जब मुझे फ़ीडबैक मिलता है मुझे बहुत अच्छा लगता है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान है कि हम एक कुंबे की तरह हो गए हैं। यूँ लगता है कि जब हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बात करते हैं, जो लोग उसको सुनते सुनाते हैं, जैसे मैं अपनी क्लास में भी एवरी फ्राइडे जाती हूँ, तो मुझे एक लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस दुनिया में एक और कुंबा दे दिया है, जो एक दूसरे का दर्द समझने वाले होते हैं, एक दूसरे को अच्छे से अंडरस्टैंड करते हैं। और फिर ये वही लोग होते हैं जिनसे आपको मोहब्बत सिर्फ इसलिए होती है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला की खातिर मोहब्बत हो जाती है ना। वो जो हम दुआ करते हैं कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका हुब्बका व हुब्ब मन युहिब्बुका व हुब्ब अमलन युक़र्रिबु इला हुब्बका। तो ये लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जैसे वो दुआ कबूल कर लिया कि वो एक पूरा कुंबा उस तरह से बन जाता है। तो आज हम इंशाअल्लाह सूरत अन-निसा करते हैं और उसकी आयत नंबर हम करेंगे 36, क्योंकि 36 आया हमने ख़त्म किया था लास्ट टाइम अपने प्रोग्राम में, जिसमें हमने ये पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक पूरी एक लिस्ट दी थी कि कौन से रिश्ते हैं। सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि जो शिर्क करने वाले हैं उसका मना किया कि देखो शिर्क अल्लाह सुब्हानहू व तआला किसी सूरत में उसकी माफ़ी नहीं होगी और वो नहीं करना। और फिर एक पूरी लिस्ट 9 रिश्तों की लिस्ट बता दी कि ये वो रिश्ते हैं जिनके साथ मोमिन जो है उनको एहसान करना है ना, मुसलमान जो है उसको एहसान का दर्जे के साथ रखना है। देखिए हम सोचते हैं कि वो हमारे साथ अच्छे तो हम भी उनके साथ अच्छे हैं, वो तो सारे ही अच्छे होंगे जो आपके साथ अच्छे, आप उसके साथ अच्छे हैं। लेकिन यहाँ पे नेकी करने का नहीं कहा कि उनके साथ तुम नेकी करो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एहसान का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। एहसान कहते हैं कि उसको हक से ज़्यादा देना। तो आप ज़रा वही बात लास्ट टाइम मैंने कहा था कि आप थोड़ा सा सोचिए और एक लिस्ट अपने पास रखिए कि देखें कि आप अपने नौकरों के साथ एहसान का रवैया क्या इख्तियार करते हैं। अल्लाह का हुक्म है ना करने का, और हमने तो ये कहा कि हम तो मोमिन हैं, हम तो समेना व आताना करने वाले हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अगर ये कहा क्या मेहमानों के साथ हम एहसान का दर्जा करते हैं, क्या जिनके साथ हम शेयर कर रहे होते हैं क्या उनके साथ हम एहसान का दर्जा रखते हैं, क्या हम अपने वालिदैन के साथ एहसान का दर्जा रखते हैं, क्या हम अपने नेबर्स के साथ एहसान का दर्जा रखते हैं। और एहसान का दर्जा फिर एक एक अपनी चीज़ लिखिए, 1 बाय 1 एक एक ऑनली आदत लिखिए कि हाँ मैं उसके साथ ऐसा सलूक करती हूँ तो आई थिंक मैं उनके साथ एहसान का दर्जे पे हूँ। और अगर नहीं है तो फिर आप अपनी लिस्ट में देखिए और फिर लिखिए कि मेरा नेक्स्ट टाइम मैं ये करके इंशाल्लाह इस दर्जे पे पहुँच जाऊँगी। तो फिर आसान हो जाता है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान पाक में बार बार एक बात कहते हैं कि अफला तदब्बरून, तुम तदब्बर क्यों नहीं करते हो, अफला ततफक्करून, तुम तफक्कुर क्यों नहीं करते हो। तो कुरान की आयत इसीलिए तो हैं कि जब हम पढ़ते हैं फिर हम ये सोचें कि अच्छा इस पे अमल कैसे है, अब तक मेरा जो ज़िंदगी में मैं जिस तरह से चल रही हूँ क्या वो उस तरह से है जैसे मेरा रब चाहता है। और फिर अगर ये हम सोचेंगे तो तभी तो हमारी ज़िंदगियों में आसानियाँ आएंगी ना इंशाल्लाह। फिर कभी देखते हैं कुरान के हकूक़ को अगर हम समझ आए ना, देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सबसे पहली वही की कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी, कि पढ़ अल्लाह के नाम से, कि कुरान पढ़ा जाएगा। फिर दूसरी दफ़ा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये भी कहा कि जब कुरान पढ़ा जाए तो उसको खामोशी के साथ सुनो, तो कुरान को सुनना भी कितना बड़ा अजर है। फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा अफला ततदब्बरून अफला ततज़क्करून, कि तुम जिक्र क्यों नहीं करते हो, उसको समझो, उसको बयान करो। और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो तदब्बुर क्या कहा, तो वही एक चीज़ है जो हमारी ज़िंदगी में चेंजेस लाएगी। अक्सर हम लोग ये देखते हैं कि हमने तो ये सुना है कि और पढ़ा भी है कि नमाज जो है इन्न सलात तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर, कि नमाज जो है वो फहाशी से और मुनकर चीज़ों से दूर कर देती है। तो कई दफ़ा हम लोग सोचते हैं कि ये लोग तो इतने सालों से नमाज पढ़ रहे हैं और ऐसा नहीं है कि इनको पता नहीं है, तो फिर इनकी ज़िंदगी में से मुनकरात क्यों नहीं जा रहे। मुनकर क्या चीज़ें हैं जिसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मना किया है। फहाशी क्या है कि उस हालत में आप घर से निकलते हैं जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म नहीं है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसकी इजाज़त नहीं दी है। तो हम इतने दलेर हो जाते हैं कि हम सोचते हैं कि ये चीज़ कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो कहते हैं कि वो लोग जो नमाज पढ़ते हैं वो कर ही नहीं सकते ऐसे, इन्ना सलात तन्हा अनिल फ़हशाई वल मुनकर। तो फिर हमारी नमाजें हमें क्यों नहीं रोक रही इस चीज़ से। तो फिर सोचने की बात है ना कि हम कुरान को समझ के नहीं पढ़ रहे,
ہم قرآن کو اپنے دل میں اتار نہیں رہے، ہم اس چیز کے لیے تیار ہی نہیں ہیں کہ یہ جو احکامات ہم پڑھ رہے ہیں ان کو ہم نے عمل میں لانا ہے۔ ہم تو صرف، کئی دفعہ یہ ہوتا ہے نا کہ آپ کبھی کسی درس پہ جاتے ہو، آپ کو بہت اچھا لگتا ہے، آپ آرام سے سنتے ہیں، اس وقت ایسی حالت ہوتی ہے کہ دل چاہتا ہے کہ اب جو بھی آج سے میں یہ کروں گی، وہ کروں گی، آج سے میں اچھے کام کروں گی، تو اس وقت ایمان کا لیول بہت ہائی ہوتا ہے۔ لیکن پھر جیسے ہی آپ دنیا میں واپس آتے ہیں، اپنے گھر میں آتے ہیں، تو پھر ساری چیزیں بھولنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن پہ عمل کرنے والا بنا دے، کیونکہ عمل نہیں ہوگا نا تو پھر یہ سارا پڑھا پڑھایا، دیکھیں اگر ہمارے اعمال، تو آخر میں تو ہم نے، دیکھیں یہ سارا کچھ جو بھی ہے اس دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ہمیں بھیجا ہے تو عمل کے لیے بھیجا ہے نا، کہ اور جو ہمارے نیک عمل ہیں وہی ہم لے کے جائیں گے تو اس سے ہماری جان چھوٹے گی، ہماری ہر جان اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس گروی ہے، اور ہم نے چھڑوانا کیسے؟ اپنے نیک عمال دے کے۔ تو جو ہماری اس دنیا میں جتنے لمحے ہیں ہمارے پاس نا، وہی ہم نے کیش کروانے ہیں، اور عمل اگر ہمارے نہیں ہوں گے تو پھر ہمارے پاس کیا ہوگا؟ اگر ہم اس پہ جمیں گے نہیں تو دیکھیں ہمیں دیکھ کے کسی کو یہ لگنا چاہیے کہ یہ مسلمان ہے، کسی کو یہ پتہ لگنا چاہیے کہ اس کی اخلاق ایسا ہے کہ یہ مسلمان والا اخلاق ہے، اس کے بات کرنے کا طریقہ ایسا ہے کہ مسلمان ایسے بات کرتے ہیں جو ان کو رب نے حکم دیا ہوا ہے، ان کی چال ایسی ہے کہ پتہ چلتا ہے یہ مسلمان ہے، ان کا پہننا اوڑھنا ایسا ہے کہ لگتا ہے کہ مسلمان ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو کمپلیٹ پیکج دے دیا نا ہمیں قرآن میں، اور جب ہم اس کو سمجھیں گے، ہم اس کو جانیں گے، تبھی تو ہمیں محبت ہوگی۔ اب ایک ایک برائی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ، جیسے پچھلی آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا، اللہ جو ہے وہ ان اللہ لا یحب، نہیں پسند کرتا، من کانا مختالا فخورا، جو خود پسند ہوتا ہے اور فخر جتانے والا ہوتا ہے۔ ہماری زندگی میں ہمیں کتنے لوگ ایسے ملتے ہیں جن کی باڈی لینگویج، ایون دو وہ کہتے نہیں ہیں لیکن ان کی باڈی لینگویج میں وہ فخر کی چیز ہوتی ہے، وہ اپنے آپ کو سمجھتے کہ ہم سے تو ہمارے سامنے ایسے بات کی اور میں اس کو گھر پہنچا کے آؤں گی، اب نیکسٹ ٹائم اگر اس سے میرے سے یہ بات کی نا تو یہ میرے سے سن لے گی پھر اچھے سے، اس وقت تو مجھے جواب نہیں دینے آیا تھا، اب مجھے پتہ لگ گیا اگلی دفعہ میں نے اس کو کیا کہنا ہے۔ وہ فخر ہوتا ہے بندے کے اندر، وہ غرور ہوتا ہے کہ میری ذات، مجھے ایسے کہہ دیا کسی نے، کیسے کہہ دیا۔ آپ کبھی صبر کر کے دیکھیں کسی کی بات پہ تو پھر آپ کو کتنا مزہ آئے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ مع الصابرین، کہ اللہ صبر والوں کے ساتھ ہو جاتا ہے، اور پھر وہ انجوائے کیا کیجیے اس لمحے کو جس وقت آپ صبر کرتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے، وہ دعا کرنے کا وقت ہوتا ہے۔ اور آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اور کن چیزوں کو پسند نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں الذین، آیت نمبر 37 سورۃ النساء، الذین، وہ لوگ جو یبخلون، بخل کرتے ہیں، ویأمرون، اور وہ حکم دیتے ہیں، الناس، لوگوں کو، بالبخل، بخل کا، کہ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان سے بھی محبت نہیں کرتا۔ اب دیکھیں جیسے اللہ محبت نہیں کرے گا تو اس کا کیا ہوگا، اس کی تو زندگی برباد ہوگی نا۔ اور اب بخل کا کیا ہے کہ ہمارے ذہن میں سب سے پہلے ایک کوشچن آتا ہے، اچھا بخیل ہوگا تو وہ پیسے نہیں خرچ رہا ہوگا نا، تو وہ بخیل ہوگا، لیکن بخل جو ہے نا وہ، اس کی بہت ڈیفرنٹ فارمز ہیں، جیسے تفسیر میں ہم پڑھتے ہیں تو یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک تو وہ مال کا بخل ہے، کہ وہ چیز جس کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خرچ کرنے کا حکم دیا، ہم اس چیز کو خرچ کرنے سے روک لیتے ہیں۔ اب مال کا جو بخل ہے اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر روز آسمان دنیا سے 2 فرشتے نازل ہوتے ہیں، ایک فرشتہ جو ہے وہ ایسے لوگ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اس کے لیے دعا کرتا ہے کہ یا رب العالمین اس کی کمائی میں برکتیں ڈال دے، اور جو لوگ بخل کرتے ہیں تو دوسرا فرشتہ ان کے لیے بددعا کرتا ہے کہ یا رب العالمین اس کو برباد کر دے۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ ترمذی کی حدیث ہے جو میں آپ کو سنا رہی ہوں، کہ وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں۔ اب ہم سوچیں کہ ٹھیک ہے اتنی بڑی بات کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان کو برباد کر دے، تو کہیں ہم تو ایسا نہیں کر رہے ہیں؟ تو اب دیکھتے ہیں کہ بخل کیا ہے۔ نمبر 1 یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ کو جو نعمت دی ہے اور اس کو خرچ کرنے کا جہاں پہ حکم دیا، اب دیکھیں ایک پوری لسٹ آپ کو دی نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے 9 رشتے بتائے کہ کن کے ساتھ احسان کرنا ہے، اگر ان کو ضرورت ہے تو ادھر آپ نے اپنا مال خرچ کرنا ہے نا اللہ کی راہ میں، تو اللہ کی راہ میں جہاں پہ ضرورت ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کتنی خوبصورتی سے، آپ دیکھیں پورے قرآن میں جہاں پہ مال خرچ کرنے کا حکم آتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ مال جو میں نے تمہیں دیا، تمہارا اس میں کوئی کمال نہیں ہے،
جو میں نے تمہیں دیا اس میں سے خرچ کرو. وہ اپنا حق مانگ رہا ہے نا اللہ سبحانہ تعالیٰ. اب دوسرا دیکھیں کہ وہ بخل کس میں ہوتا ہے؟ ہمارے عمل میں بخل ہو جاتا ہے. عمل میں بخل کیسے ہے؟ کہ جیسے فار ایگزامپل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں جو نعمتیں عطا کی ہیں، ہمارے پاس طاقت ہے ہمارے جسم کی، ہمارے پاس ہاتھ ہیں، پاؤں ہیں جو چلتے ہیں، ہم دیکھ سکتے ہیں. دیکھیں ہمارے گھر میں فار ایگزامپل، ایک چھوٹی سی ایگزامپل سے میں آپ کو سمجھاتی ہوں، اور اسی کو آپ بڑا کرتے جائیں اپنی سوسائٹی میں، اپنے محلے میں، اپنے گھر والوں کے اراؤنڈ، اپنے رشتہ داروں میں. مثال کو لے لیں کہ ہمارے گھر میں کوئی بزرگ ہیں. اب کئی دفعہ اتنی چھوٹی سی نیکی یہ ہے کہ سردیاں ہیں، آپ صبح اٹھے، آپ نے جلدی سے موزے پہن لیے، اور آپ نے یہ دیکھا ہی نہیں کہ گھر میں جو اگر ساس ہے میری، یا میری امی ہے، یا دادی ہے، یا نانی ہے، یا جو بھی ہے، انہوں نے ساکس نہیں پہنے ہوئے نا. کیوں نہیں پہنے ہوئے؟ کیونکہ وہ جھک نہیں سکتے ہیں، وہ ساکس پہن نہیں سکتے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ وہ ابھی گھبرا کے آپ کو بھی نہیں کہہ رہے، اتنا تھوڑا سا لحاظ کر رہے. تو اگر آپ نے ساکس پہنے ہیں نا، تو آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کی ساس اگر آپ کے ساتھ ہیں، انہوں نے ساکس تو نہیں ان کو پہننے، کیونکہ وہ جھک نہیں سکتی ہیں. آپ دیکھیے چھوٹی سی نیکی، وہ پاؤں کے ناخن نہیں کاٹ سکتے خود سے کیونکہ وہ جھک نہیں سکتے. آپ دیکھیے کہ ان کے پاؤں کے ناخن تو نہیں بڑے ہوئے. آپ چھوٹی چھوٹی چیزیں، ہم بڑی بڑی نیکیوں کے پیچھے بھاگتے ہیں کہ ہم یہ کر لیں وہ کر لیں، اور ہم اس کے پیچھے ہم چھوٹی چھوٹی نیکیاں چھوڑ دیتے ہیں. ان کا تھوڑا سا مسکرا دینا. دیکھیں آپ کو، اگر آپ ایسے کام کرتے ہیں نا کہ جیسے اگر آپ بیٹھی ہوئی ہیں، آپ کو لگ رہا ہے کہ کیونکہ آج کل سردیاں فار ایگزامپل، تو ان کو ٹھنڈ لگ رہی ہے، تو چھوٹا سا کمبل لا کے ان کے اوپر رکھتے ہیں، وہ کتنے خوش ہو جائیں گے. ان کے دل سے کیسی دعا نکلے گی. یہ عمل کا بخل ہوتا ہے کہ ہم کر سکتے ہیں اور ہم نہیں کرتے ہیں. ہم کوئی بزرگ ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ ان کے گھر میں کھانا نہیں ہے فار ایگزامپل، اور وہ پکا نہیں سکتے، ہم کبھی کھانا پکا کے ان کے گھر دے آئیں. کبھی کوئی بھی کسی لیول پہ آپ اگر اس کو سوچیں گے نا، عمل کا بخل کتنی بڑی بات ہو جاتی ہے. ہماری جب میں نہیں نا ختم ہوتی ہے کہ میں مصروف، میرے تو مرنے کا ٹائم نہیں، میرے پاس تو یہ وقت نہیں، میرے پاس وہ وقت نہیں، میں تو گھر سے نہیں نکل سکتی، میرے تو یہ نہیں ہو سکتا، اور آپ ساری چیزیں چھوڑ دیتے ہیں. اتنی نیکیاں راستوں میں بکھری ہوتی ہیں، اور ہم لوگ آنکھیں بند کر کے وہاں سے نکل جاتے ہیں. اب تیسرا بخل جو ہے نا، وہ عمل کا بخل ہوتا ہے، علم کا بخل ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو علم آپ کو دیا ہوا ہے نا، اس کو آپ کہیں کہ اگر فار ایگزامپل آپ کی کوئی دوست ہے، وہ آپ سے پوچھتی ہے کوئی بات، تو آپ چھپا جاتے ہیں یا نہیں بتاتے. اگر آپ کو آسانی سے اس طرح سے سمجھ آئے گی، فار ایگزامپل آپ نے عالمہ کا کورس کر لیا ہے، اگر آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ کہاں سے کیا، تو آپ کو یہ لگے کہ میں اس کو بتاؤں گی تو یہ بھی اسی طرح سے بات کرنا شروع ہو جائے گی، تو پھر میری وقت ختم ہو جائے گی. ایسے ہو سکتا ہے. اب میں سے اگر بہت سے لوگ ہیں، کیونکہ علم کا بخل جو ہے نا، وہ یہ بہت بڑا ہوتا ہے. انشاءاللہ اس کے بعد اگلی آیت میں اس کے بارے میں حدیث میں آپ کو سناؤں گی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی تھی، تو آپ کو اس کا اچھے سے اندازہ ہو جائے گا. بنی اسرائیل کو قرآن پاک میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا تھا کہ سب سے بڑا انہوں نے کہ بخل کیا کہتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا حکم تھا کہ جو علم میں نے تم کو دیا ہے، ان کو تم نے دوسروں تک پہنچانا ہے. اور کون سا علم تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں علم تھا، ان کی توراہ میں تھا، یا ان کو دوسرے احکامات جو دیے ہوئے تھے وہ چھپا لیتے تھے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی یہ ایک خامی جو ہے اتنی بڑی واضح کی، قرآن میں بتا دیا کہ دیکھو ان کا یہ بخل تھا. اب آپ یہ دیکھیے، اسی آیت کو آپ اپنے اوپر لیجئے کہ آج ہم مسلمان، اب ہم نکال دیں، ہم جب کرتے ہیں نا تو ہم پھر دوسروں پہ ڈال دیتے ہیں. آپ اپنے نام سے سوچیں کہ دیکھو فار ایگزامپل میں کہتی ہوں، آج عائشہ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کنتم خیر امۃ اخرجت للناس، اے عائشہ تم بہترین امت ہو، تمہیں میں نے نکالا ہے، تمہیں میں نے پیدا کیا، اس دنیا میں بھیجا ہے، اخرجت للناس، تاکہ تم لوگوں کے ساتھ اپنا رویہ کیا رکھتی ہو، تمہارا کیا کردار ہے لوگوں کے ساتھ. اور کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، تم نیکی کی تلقین کرو گی اور لوگوں کو صبر کی تلقین کرو گی اور ان کو برائیوں سے روکو گی. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جاب ڈسکرپشن بتا دیا ہر مسلمان کو، یہ میری اور آپ کی جاب ہے، ہم کر رہے ہیں پورا. یہ بخل ہے، دیٹ از اے بخل، جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا تھا نا، وہ فرشتے جو دو شروع میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2 فرشتے نازل ہوتے ہیں، اور وہ کیا کہتے ہیں کہ یا رب العالمین جو بخل کرتا ہے اس کو برباد کر دے، اس کا مال بھی برباد کر دے. تو ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم کہاں پہ کیا کر رہے ہیں.
यही चीज़ें इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें मौका देगा। जब हमें समझ आती है तो हमारी सारी रास्ते हमारे आसान हो जाते हैं। फिर हम बड़ी बड़ी नेकियां हमें ऐसा होता है कि अच्छा वो तो हमारे बस में नहीं है, हम वो कैसे करें। आप छोटी नेकियां अपने घर में देखें, आपके घर में कितने लोगों को आपकी ज़रूरत है। फिर अपने बहन भाइयों में देखें, उनके बच्चों में देखें, फिर उससे बड़े देखें, अपने ससुराल में देखें, अपनी नंदों में, अपने जेठ जेठानियों में, अपने देवर में। ये सारे रिश्ते जब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने सुलभी रिश्तों की बात की है ना कुरान में, वहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ससुराल भी दिया। ये लफ्ज़ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस्तेमाल किया है कुरान में। लोग बड़ी आसानी से कह देते हैं कि नहीं, ससुराल के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कोई हुक्म नहीं दिया, तो बहू जो है उसको कोई अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नहीं कहा कि वो अपनी सास की खिदमत करे, या ससुराल के बारे में ऐसे उसको कोई हुक्म नहीं है। आप देखिए वो रब जो साथ वाला नेबर जो है उसके अहकामात इतने देता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मुझे ये डर होने लग गया कि कहीं विरासत में उनको हिस्सा ना दे दे। तो क्या घर में आपकी जो सास रहती हैं साथ, या घर में कोई नंद है या क्या, तो क्या उनके हुक्म नहीं होंगे? हम कैसे इस्लाम को फॉलो करते हैं, हम कैसे अपने मुताबिक चीज़ों को ढाल देते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक ऐसी हदीस के बारे में जानेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी क्या रहनुमाई की थी कि हमारी नमाज में हमारा रुकू कैसा होना चाहिए, हमारा क़याम कैसा होना चाहिए, हमारा सुजूद कैसे होने चाहिए। क्योंकि अक्सर ये होता है कि अगर हम जॉब पे हैं तो हम जल्दी जल्दी नमाज पढ़ रहे होते हैं, अगर हम घर में हैं, कभी कोई काम में मसरूफ़ है तो नमाज का टाइम हो गया तो भागम दौड़ में नमाज पढ़ते हैं, या कभी किसी फंक्शन में जाना होता है तो तब भी हमें बहुत जल्दी होती है। हम आज ये देखेंगे कि उस वक्त जो हम नमाज पढ़ते हैं और जिस हालत से हम नमाज पढ़ते हैं उसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी क्या रहनुमाई की थी। सही बुखारी की हदीस है 6667 के एक सहाबी मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ने आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद की एक तरफ तशरीफ फरमा थे। नमाज से फारिग होकर वो सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए और उन्हें सलाम किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गौर से सुनिएगा कि उसको क्या फरमाते, क्योंकि वो नमाज पढ़ के आए थे। कहा कि जा और फिर नमाज पढ़, तूने नमाज नहीं पढ़ी है। वो सहाबी वापस गए, नमाज पढ़ी और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और सलाम किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जा और फिर नमाज पढ़, क्योंकि तूने नमाज ही नहीं पढ़ी है। वो सहाबी रदी अल्लाह अन वापस गए, फिर नमाज पढ़ी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और सलाम किया। जब तीसरी मर्तबा भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया तो वो सहाबी कहने लगे कि या रसूलुल्लाह, मुझे आप नमाज का तरीका सिखा दीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम नमाज के लिए खड़े हुआ करो या तुम नमाज का इरादा करो तो पहले पूरी तरह अच्छी तरह से वुजू कर लिया करो। नंबर 2 ये कि फिर किबला रुख होकर तकबीर कहो, और जो कुछ तुम्हें कुरान मजीद में से याद है और तुम आसानी से पढ़ सकते हो उसे पढ़ा करो। यहाँ पे गौर कीजिएगा कि यहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं बताया कि नमाज में कौन कौन सी सूरत पढ़नी है या कितनी लंबी आयत पढ़नी है या कितनी नहीं पढ़नी है। यहाँ पे नमाज के अरकान के बारे में बात हो रही है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर रुकू करो, और जब सुकून के साथ रुकू कर चुको तो फिर अपना सर उठाओ, और जब सीधे खड़े हो जाओ फिर सजदे में जाओ, और जब सजदे की हालत में अच्छी तरह हो जाओ तो सजदे से सर उठाओ यहाँ तक कि सीधे हो जाओ और इत्मीनान के साथ बैठ जाओ। फिर सजदा करो, और जब इत्मीनान से सजदा कर चुको तो फिर सर उठाओ यहाँ तक कि सीधे खड़े हो जाओ। यही अमल तुम अपनी पूरी नमाज में करो। सुभान अल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ करें कि या पाक परवरदिगार हमारे क़याम, हमारे सुजूद और हमारे रुकू इतने ही खूबसूरत हो जाएं जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी रहनुमाई की है। और या पाक परवरदिगार हमें नमाज में सब्र की तौफीक अता कर, ताकि हम नमाज का हक अदा करने वाले बन जाएं। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।